जलसा कर रही है, हक है उसका, करें, उसको टेबल टॉक के लिए बुलाएं, डायलॉग कर। ब्यूरोक्रेसी चेंजेस हो रहे हैं, एक बड़े साहब के कहने पे हो रहे हैं। मारंग एक और जलसा करने जा रही है, टारगेट जो दालबंदीन है उनके नैरेटिव को बलूचिस्तान में हाइप मिल रही है, वो नैरेटिव गवर्नमेंट क्यों नहीं बना पा रही? इसमें कोई शक नहीं है कि एक्सटर्नल फोर्सेस का हाथ है उसके बैकिंग में। अगर कोई स्टेट के खिलाफ वायलेंस एक्सरसाइज करता है उसको टारगेट करनी चाहिए। मारंग के पास उनका नैरेटिव क्यों स्ट्रांग है? वो विक्टिम कार्ड प्ले करते हैं। ऐसी चीजें करें जिनकी इम्पैक्ट हो। जब तक हम बलूचिस्तान के लिए सिंसियरली जदोजहद नहीं करेंगे, अपने सेल्फ इंटरेस्ट को एक्सक्लूड नहीं करेंगे, तब तक बलूचिस्तान के हालात ठीक नहीं होंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर इरफान, आप देख रहे हैं मेरा पॉडकास्ट सीरीज़। और आज जो मेरे मेहमान हैं वो इंतहाई इंपॉर्टेंट हैं। पाकिस्तान के सबसे कम उम्र नेशनल असम्बली के मेंबर हैं और इसके साथ साथ बलूचिस्तान की एक बहुत बड़ी सियासी और कबायली फैमिली से इनका ताल्लुक़ है। इनके वालिद मोहतरम इस वतन पे कुर्बान हुए, पाकिस्तान पे कुर्बान हुए, पाकिस्तानियत का इस्तिहारा थे। और इस वक्त पाकिस्तान और बलूचिस्तान की सियासत को लेके आज चंद अहम सवालात हम आज के इस अहम पॉडकास्ट में अपने माज़िज़ मेहमान के सामने रखेंगे। मेरी मुराद नवाबज़दा मीर जमाल खान रिसानी साहब से। सर, आपके वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती टाइम दिया। सबसे पहले तो शुरुआत करते हैं इमरान खान साहब के फैसले से पे, जो 190 मिलियन पाउंड में उन्हें जो सज़ा सुनाई गई है, इसको आप कैसे देखते हैं? पीपल्स पार्टी कैसे देखती है? बिल्कुल, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपका टाइम का। सबसे पहले तो ये खुश आइंद फैसला है कि ये दिखाता है कि हमारी जुडिशरी जो मेजर्स हैं वो कितने साफ और शफाफ हैं। ठीक, एक बंदा जो कि कहता था दूसरों को कि चोर चोर चोर, उसके इतने जो केसेस हैं उस पर सज़ा मिली है, तो मैं समझता हूँ कि ये पूरे पाकिस्तान के लिए एक फ़िक्रिया लम्हा फ़िक्रिया है कि वो सोचें कि किस को वो फॉलो कर रहे थे। और जो बंदा जो कि जब आप किसी के ऊपर उंगली ऐसे करते हैं तो 3 आपकी तरफ ही आते हैं, तो सोचना चाहिए बग़ैर किसी तहकीक के आप किसी को चोर नहीं कह सकते। तो खुदारा आवाम से ये मेरी गुजारिश होगी कि चुन के अपना लीडर आगे बढ़ें। जी ठीक, ये तो बहरहाल एक था सवाल, लेकिन बेसिकली जो मैं आपसे डिस्कस करना चाहूँगा वो बलूचिस्तान डिस्कस करना चाहूँगा। और फेडरल में रहते हुए बीइंग अ रिप्रेजेंटेटिव ऑफ पीपल ऑफ बलूचिस्तान, आपकी जो जिम्मेदारियाँ हैं, क्या सूबे के लिए कर रहे हैं, उस पर आपसे बात करेंगे। इस वक्त जो पिछले साल में जब से पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट सूबे में बनी है, हम ये देख रहे हैं कि लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन दिन ब दिन ख़राब होती जा रही है। आइडियोलॉजिकली जो पाकिस्तान की बात करने वाले वहाँ लोग हैं उनको चुन चुन के BLA शहीद कर रही है। कल भी एक हमने देखा, और मुख्तलिफ लोगों को। तो इस पे आप क्या समझते हैं कि इस वक्त पीपल्स पार्टी की वहाँ गवर्नमेंट मुकम्मल नाकाम नहीं हो गई सूबे में? देखिए जी डॉक्टर साहब, इसमें कई चीज़ें हैं। एक्सटर्नल फोर्सेस भी हैं जिसको हम रूल आउट नहीं कर सकते, जो कि है हमारे नेबरिंग कंट्रीज़। हम जितना भी कहें कि हमारे नेबरिंग कंट्रीज़ बलूचिस्तान में इन्वॉल्व नहीं है, उससे हम इनकारी नहीं हो सकते, इन्वॉल्व हैं, और बहुत सारे ऐसे सबूत भी मिले हैं हमें। दूसरी बात अगर की जाए प्रोविंशियल गवर्नमेंट की, जो कि आता है इंटरनल उसमें फैक्टर्स में, तो गवर्नमेंट को चाहिए थोड़ा स्टेबलाइज होने के लिए फोर्स इस्तेमाल कर सकता है। और गवर्नमेंट और स्टेट के पास ही यही रेट है कि एक्सरसाइज वायलेंस। ठीक है जी, अगर कोई स्टेट के ख़िलाफ़ वायलेंस एक्सरसाइज करता है तो जवाबी कार्रवाई में उसको टारगेट करनी चाहिए। लेकिन उसके साथ साथ जो हमारे सियासतदानों का एक किरदार है वो है कि हम नौजवानों को आगे लें, एजुकेशन पे काम करें, हेल्थ पे काम करें, वो भी नहीं हो रहा। जहाँ तक बात है हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस की, वो हर टाइम बेचारे बॉर्डर्स पे देख रहे हैं हम, धमाकों में वो शहीद होते हैं, ऑपरेशंस पे वो शहीद होते हैं। तो लिहाजा हमें चाहिए कि हम एक ऐसे फ्रेमवर्क के साथ आएँ जो कि हाइब्रिड, मैं समझता हूँ कि हाइब्रिड पावर हम इस्तेमाल कर सकें, पावर भी हम इस्तेमाल करें, आयरन हैंड के साथ भी उनसे निपटें, और साथ साथ जो टेंजिबल मेजर्स हैं उनको भी लेने की जरूरत। आपने सही फरमाया। अभी रिसेंटली जो हमने देखा कि बोलान के एरिया में आपका वो आपका इलाका भी है, वहाँ भी एक ऑपरेशन हुआ, हार्डकोर टेररिस्ट मारे गए। लेकिन जो चीज़ कमी हमें नज़र आ रही है वो यूथ एंगेजमेंट की कमी नज़र आ रही है। जो यूथ जिसको BLA एक्सप्लॉइट कर रहा है, या जिसको एंटी स्टेट फैक्टर या जो फॉरेन पावर जिनकी आप बात कर रहे हैं वो एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, उनको गवर्नमेंट एंगेज नहीं कर रही। आप भी रिसेंटली सरफराज बुगटी साहब से मिले, हमने तस्वीरें देखी। क्या आप इस पे कोई बात करते हैं उनके साथ, बीइंग अ यूथ लीडर? क्योंकि जब आप यूथ को अनएड्रेस रखेंगे तो कोई दूसरा एक्सप्लॉइट करेगा। तो इस वक्त जो सूबे में मैं एज ए ऑब्जर्वर देखता हूँ या ओपिनियन मेकर देखता हूँ, वहाँ कोई ऐसा स्टेप लिया ही नहीं जा रहा कि जिससे आप यूथ को नेगेटिव फोर्सेस के हाथों से निकालें और इस तरफ लेके आएँ। ज़्यादा से
زیادہ سی ایم صاحب کے ہم اتنا دیکھتے ہیں کہ وہ فارن پاورز پہ بات ڈال دیتے ہیں, وہ بی ایل اے کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں, لیکن بہت بڑی یوتھ جو بی ایل اے کا حصہ نہیں ہے اس کے لیے آپ کیا کر رہے ہیں؟ دیکھیے ڈاکٹر صاحب, اس میں سمجھتا ہوں کہ سیلف اکاؤنٹیبلٹی جو ہے وہ مسٹ ہے. ہمیں انشور کرنا چاہیے کہ سیلف اکاؤنٹیبلٹی ہو. اس حوالے سے اگر ہم بات کریں سیلف اکاؤنٹیبلٹی کی, اس سے میں مراد کرتا ہوں کہ انگیج ہم کیسے کر رہے ہیں. بگٹی صاحب سے میں ملا تھا ریسنٹلی, ہمارے ٹاپ لیڈرشپ جس میں بلاول صاحب ہیں, صدر آصف علی زرداری صاحب ہیں, ان کا یہ خواہش ہے کہ ہم بلوچستان کے نوجوانوں پہ کام کریں. یوتھ پالیسی جو کہ میں نے ڈرافٹ کی تھی, انہوں نے کیبنٹ سے اپروو کرایا اور ابھی امپلیمنٹیشن اس کا رہتا ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہم سستی دکھا رہے ہیں. آپ کے دور میں چیزیں ہوئیں, آپ نے اس پہ ایفرٹ بھی کی, باغ دوڑ کی, لیکن اس وقت اگر ہم پچھلے 6 ماہ میں دیکھیں وہ صرف زبانی اعلان سے زیادہ کچھ بھی نہیں ہے, کیونکہ جس نوجوان سے ہم بات کرتے ہیں بلوچستان کے, میری ایجوکیشن ساری کوئٹہ کی ہے, بے شمار دوست ہیں, جس سے میں بات کرتا ہوں وہ کہتا ہے کہ ہمارے لیے کچھ بھی نہیں ہے. تو اس چیز کو پھر بی ایل اے اور دوسرے لوگ ایکسپلائٹ کر رہے ہیں. بالکل ایسے ہی. تو ہم جو بیٹھے لوگ ہیں اسلام آباد میں یا بلوچستان کے پاور کوریڈورز میں, تو ان کو اس چیز تک یہ آواز ان تک پہنچانی پڑے گی. آپ کو اسی لیے ہم نے زحمت دی کہ آپ کے ذریعے یہ بات گورنمنٹ تک جائے. دیکھیے جی, گورنمنٹ سے تو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ امپلیمنٹیشن ہو یوتھ پالیسی کا. یوتھ پالیسی کیونکہ صرف میں نے نہیں بنایا, ہمارے جو تھنک ٹینکس ہیں, وہ اکیڈمکس کو ہو, اسٹیٹ کے ہو یا اینٹی اسٹیٹ, ہم نے سب کو مل کے بٹھایا ہے. ہم نے کہا کہ اگر اینٹی اسٹیٹ کا بچہ ہے وہ بھی ہمارا بچہ ہے, اس کو ہم برین واش کیسے کرتے ہیں. جیسے جو اینٹی اسٹیٹ ایلیمنٹس ہیں وہ ہمارے بچوں کو برین واش کرتے ہیں, پہاڑوں کی طرف لے جاتے ہیں, تو ہمیں ان کو واپس کیسے لے آنا چاہیے, انگیج کریں. لیکن ایسے پریکٹیکل سٹیپ کرے جو ان کو نظر آئے کہ کوئی چیز ان کے فائدے کے لیے ہو رہی ہے. ٹھوس اقدامات لیں, ایسی چیزیں کریں جن کی امپیکٹ ہو. ٹھیک ہے جی, ابھی اگر ہم سریاب میں ایک فٹ بال کراتے ہیں, ٹورنامنٹ کراتے ہیں, تو اس کے امپیکٹس کیا ہوں گے. ٹھیک ہے, لانگ ٹرم امپیکٹ تو مجھے نہیں دیکھتے, لیکن شارٹ ٹرم شاید ہی ہو سکتے ہیں. تو اسی طرح اگر ہم انگیج کریں لوگوں کو, کانفرنسز کرائیں, اسکالرشپس دیں, بچوں کو ہم سیدھا ان کا ٹریک دکھائیں کہ تعلیم کرو گے آپ اس ملک کے وزیر اعظم بھی بن سکتے ہیں. تعلیم ایک ایسا سرمایہ ہے جو کہ کوئی آپ سے نہیں چھین سکتا. اور آپ نے جیسے صحیح فرمایا, اور اس وقت ہم نے دیکھا کہ نگران وزیر اعظم بھی آپ کے صوبے سے تھے, انوار اللہ کاکڑ صاحب. اور اس وقت جو ایک بدقسمتی ہے, ہر فورم پہ ہمیں یہ پتہ چل رہا ہے, جہاں بھی ہم پتہ کرتے ہیں کہ بلوچستان میں کوئی چیز ٹھیک ہو جائے, ایک ہماری سنسیئر ہمدردیاں ہیں بلوچستان کے ساتھ, تو ہمیں ہر جگہ نظر آتا ہے کہ سیکٹریز بھی کاکڑ صاحب لگا رہے ہیں. اتنا انفلوئنس ہے انوار کاکڑ صاحب کا بیوروکریسی کے اندر کہ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ شاید سرفراز بگٹی بھی بے بس ہیں. تو اس پہ آپ کی کیا نظر ہے, کیا ایسا ہے؟ اور اگر ایسا ہے تو آپ ایک ٹرائبل آدمی ہیں بلوچستان کے, آپ اس پہ آواز کیوں نہیں اٹھاتے, بات کیوں نہیں کرتے, لوگوں کو کیوں نہیں بتاتے؟ مجھے اتنا زیادہ اس پہ شیورٹی نہیں ہے کہ سنی سنائی خبر یہی ہے کہ بیوروکریسی چینجز ہو رہے ہیں اور ایک بڑے صاحب کے کہنے پہ ہو رہے ہیں. تو لہٰذا اگر بیوروکریسی چینجز پہ اگر بلوچستان کے حالات ٹھیک ہیں ہوتے ہیں تو 100 بسم اللہ, اگر نہیں ہوتے تو ہمیں سیلف اکاؤنٹیبلٹی کرنی چاہیے کہ ہم کیا. بڑا اہم آپ سے کوشچن ہے. ابھی میں ایک دن کسی بلوچستان کے ایک ڈیلیگیشن سے, نوجوانوں سے, آج بھی میرے بلوچستان کے کئی دوست ہیں, آپ سے بھی ملیں, آپ سے ملنا چاہتے تو میں نے کہا یہیں آئیں. تو ان سے میں بات کر رہا تھا, میں نے کہا یار آپ کیوں ناراض ہوتے ہیں, صوبے میں فیڈرل پرائم منسٹر آپ کا بن گیا, اس سے بڑھ کے اور کیا ہو سکتا ہے کہ آپ کے اثاثے محرومی دور ہوں. لیکن وہ کہتے ہیں پرائم منسٹر بنا, لیکن اس نے ہمارے لیے کیا کیا؟ وہ کہتے ہیں پورے 1 سال میں کوئی بلوچستان کے لیے کام کیا تو ہمیں بتا دیں. تو اب ایسے کریکٹرز کا احتساب کون کرے گا جب صوبے سے یہی ہو سکتا ہے نا کہ فیڈرل لیول پہ ٹاپ پوزیشنز دی جائیں. سنجرانی صاحب آپ کے چیئرمین سینٹ رہے, کاکڑ صاحب آپ کے پرائم منسٹر رہے, سرفراز بگٹی صاحب فیڈرل میں وزیر داخلہ رہے. اب ماشاءاللہ آپ کو اللہ نے موقع دیا, آپ وفاق میں بیٹھے ہیں, اور آپ کی جام کمال صاحب ہیں, بہت سے لوگ ہیں. اس سب کے باوجود بلوچستان کا عام نوجوان کیوں مایوس ہے؟ ڈاکٹر صاحب, فیڈرل لیول پہ مجھے لگتا ہے کہ چیزوں کو سیریس لینا چاہیے. فار ایگزامپل اگر ہم بات کرتے ہیں پنجاب کی, پنجاب میں صرف لاہور میں اتنی سیٹیں ہیں جتنا پورے بلوچستان میں. ٹھیک ہے جی, 20 کے ہمیں قریب لگ بھگ ہیں ریزرو کے ساتھ, تو ہمیں سیریس نہیں لیا جاتا. ٹھیک ہے, یعنی آپ کے خیال سے وہاں سے جو ریپرزنٹیشن ہے وہ بڑھانی چاہیے. ٹھیک ہے جی, ہمارے پاپولیشن کو, ہمارے جو سیٹس ہیں ان کو بڑھانی چاہیے تاکہ ہم جو ہے نمائندگی وہ ٹھیک طرح کر سکیں. ابھی 20 سیٹوں کا جو ہم ایک جگہ پہ بیٹھتے نہیں ہیں. میں بالفرض پیپلز پارٹی سے تعلق رکھتا ہوں, صدر اختر صاحب کا اپنا ان کا پارٹی ہے, اسی طرح ڈاکٹر مالک ہے,
सो एंड सो ऑन. तो हम एक जगह पे बैठते नहीं हैं. मैंने इनको मशवरा भी दी थी कि बलूचिस्तान पे अगर बात होती है तो पार्टी से हट कर हम बलूचिस्तान के लिए जद्दोजहद करें, एडवोकेसी करें. लेकिन फिर शायद वो मुझे बच्चा समझते हैं या मासूम समझते हैं, शायद वो समझते हैं कि मुझे सियासत नहीं आता. सियासत मुझे आता है, अगर मैं चाहूँ तो जहरीला सियासत बिल्कुल कर सकता हूँ, लेकिन वो मेरे सूबे के या लोगों के मुफाद के लिए नहीं होता. तो मैं अपने जो डिफरेंसेस हैं वो सेट असाइड करके मैंने कहा कि बलूचिस्तान के लिए जद्दोजहद करें. जब तक हम बलूचिस्तान के लिए सिंसेरली जद्दोजहद नहीं करेंगे, अपने सेल्फ इंटरेस्ट को एक्सक्लूड नहीं करेंगे, तब तक बलूचिस्तान के हालात ठीक नहीं होंगे. मेरे भी ग्रजेस हैं, मेरे भी पर्सनालिटी क्लैशेस किसी के साथ होंगे, लेकिन अगर मैं प्रोविंस के स्टेक को आगे रखते हुए उसको जेपटाइज करता हूँ और अपने सेल्फ इंटरेस्ट के लिए, तो ये गलत है. और शायद इस दौर में एट द प्रेजेंट मोमेंट शायद यही हो रहा है. लेकिन होना ये चाहिए, जैसे आपने फरमाया कि पर्सनल इश्यूज को साइड पे रखें और सूबे के इश्यूज को. अब मारंग एक और जलसा करने जा रही है, इस्तीफा उनका टारगेट जो दालबंदीन है, और उनके नैरेटिव को बलूचिस्तान में हाइप मिल रही है, जो एक हकीकत है. लोग उसको बाय कर रहे हैं, सोशल मीडिया भी उसकी बात कर रहा है, इंटरनेशनली भी उसकी बात हो रही है. दूसरी तरफ तमाम रिसोर्सेज हैं. बुगटी साहब जैसा बंदा, अगेन मैं उनका नाम बार बार इसलिए आता है कि वो सीएम है, कहीं वो ये ना समझे, पहले भी नाराज़ है मुझसे कि ये मेरे खिलाफ बातें करते हैं. तो लेकिन वो नैरेटिव गवर्नमेंट क्यों नहीं बना पा रही? आप बीइंग अ यंग लीडर, आप कहाँ कमी देख रहे हैं, या अगर कमी नहीं है तो क्या वजह क्या है कि फिर यूथ उसी नैरेटिव को ज़्यादा बाय कर रही है? आज भी आप ट्विटर उठा के देखें, गलत चीज़ें होंगी. इवन मैं देख रहा था समीदीन बलोच गालियाँ दे रही हैं पुलिस अफसर को ज़बरदस्ती, उसको ज़बरदस्ती वो चाह रही हैं कि कोई वायलेंस हो, लेकिन इसके बावजूद लोग उनकी बात करते हैं, लोग आपकी या गवर्नमेंट की बात करने को तैयार नहीं है. क्या वजह है? डॉक्टर साहब, इसमें यह है कि रियासत जैसे होती है माँ का दिल बड़ा होना चाहिए, और बलूचिस्तान के बलूच लोगों के डायनामिक्स अलग अलग हैं. डिफरेंसेस हमारे बहुत ज़्यादा हैं बिनिस्बत पूरे पाकिस्तान के. बलूच को अगर आप इज़्ज़त दो, हालवाल ठीक से करो, उसको पानी दो, उसको आपने ख़रीद ली, ठीक है ना. अगर हम ठीक है, मारंग का अगर एग्जांपल ले लें, अगर उसको हम टेबल टॉक के लिए मदऊ नहीं करते, अगर हम फोर्स इस्तेमाल करते हैं, तो खामखा इसमें कोई शक नहीं है कि एक्सटर्नल फोर्सेस का हाथ है उसकी बैकिंग में. लेकिन जो आम आवाम है वो यही सोचेगा कि शायद मारंग कुछ सही कर रही है. एग्जैक्टली, पब्लिक सिंपैथी उस पर जाती है. ठीक है जी, छोड़ें उसको, जलसा कर रही है, छोड़ें उसको, जलसा करें, हक है उसका, करें. रियासत के खिलाफ बात कर रही है तो रियासत छोड़े उसको, पानी दे उसको, उसके हाथ पे सर रखे, उसको टेबल टॉक के लिए बुलाएं, डायलॉग करे उसके साथ, ठीक है ना जी. और अगर फॉर एग्जांपल आप हमारे प्लेटफॉर्म से मारंग को ये कहेंगे गवर्नमेंट की तरफ से, आप क्योंकि इस वक्त नेशनल असम्बली में कि उसके जो ग्रेवियंसेस हैं, जो इश्यूज़ हैं, या उसके साथी जो लोगों के हैं, जो ठीक हैं, जो गलत हैं, जो भी हैं, वो एक पेपर पे लाए और आपके साथ आपके साथ बैठ के उस पर बात करें. बिल्कुल, मिथ वर्सेस फैक्ट हो जाए, ऑन कैमरा हो जाए, कमेटी बनाएं. पहले से भी कमेटी है, उसमें आप डॉक्टर मालिक साहब को बिठाएं, मुझे बिठाएं, सरफराज बुगटी साहब को बिठाएं, उसमें आप अख्तर मेंगल साहब को बिठाएं. काकर साहब को नहीं बिठाना सर, आप क्या हाथ जोड़ते हैं? नहीं, उसको भी बिठाएं. पश्तून के भी होने चाहिए रिप्रेजेंटेटिव, तो महमूद खान अचकज़ई साहब को बिठाएं. अचकज़ई हैं और हैं, काकर साहब को ऑन ही नहीं कर रहे बलूचिस्तान के लोग. मैंने कहीं उनसे पूछा, आप तो ज़रा उनके, आपका एक ताल्लुक है, आप उनकी रिस्पेक्ट करते हैं और अच्छी बात है, बाकी लोग नहीं मानने को तैयार नहीं है, कहते हैं जी हमारे रिप्रेजेंटेटिव ही नहीं है. बल्कि एकेडमिक्स की साइड से बैठाएं, जो भी मतलब है. मकसद ये है कि टेबल टॉक होना चाहिए. काकड़ ही बैठाना, मंजूर काकड़ साहब को बैठा लें. काकड़ भी तो बहुत सारे हैं रिप्रेजेंटेशन में. काकड़ होता है, अनवार हो या मंजूर हो, तो ये बात है, ठीक है ना. तो टेबल टॉक करें, डायलॉग करें, प्यार से, मोहब्बत से, पेशेंस से, ठीक है ना. यू कैन नॉट चैलेंज द स्टेट एट ऑल. अगर वायलेंस इस्तेमाल होता है उन लोगों के खिलाफ करना है जो कि हमारे बच्चों को मारते हैं, शहीद करते हैं, ठीक है ना जी. अगर डायलॉग करना है तो इनसे करें, इनको इंगेज करें, कोई इशू नहीं है. बहुत सारे ऐसे प्रोटेस्ट उठे हैं ना, अकबर ख़ान बुगटी के बाद, शहादत के बाद ऐसे वेव उठी थी, आज वो नहीं है, ठीक है जी. बालाच मरी उसके बाद उठे थे, खैरबश मरी के बाद उठे थे, अतौला मेंगल साहब के बाद उठे थे, लेकिन वो आहिस्ता आहिस्ता फेड अवे हो जाते हैं, क्योंकि उनको इतना हम इंगेज करते हैं कि वो टेबल टॉक्स पे आ जाएं, ठीक है ना. मारंग साहिबा को हमने अभी तक इंगेज नहीं की, बल्कि हमने फोर्स इस्तेमाल की. आए बैठे, एक दफ़ा उनके साथ बैठना चाहिए, सुनना चाहिए, और जो बातें हों वो ऑन कैमरा भी हों, ऑन कैमरा हो, आवाम को पता चले, डिबेट होना चाहिए. क्या है, फैक्ट क्या है, डिबेट होना चाहिए. सरफराज साहब बैठें,
ایز اے سی ایم مہارنگ صاحب ایک دفعہ مطلب وہ جو ڈبیٹ ہوتا ہے امریکہ سے تو ہم بہتر نہیں ہے. امریکہ اگر پریزیڈینشیل کینڈیڈیٹ ہوتا ہے ڈبیٹ ہوتا ہے نا کہ آپ پالیسیز کیسے ادھر بھی لائیں, نیریٹو بلڈنگ کا کریں. مہارنگ کے پاس ان کا نیریٹو کیوں اسٹرانگ ہے؟ کیونکہ لوکل سمپتھی ان کے پاس ہے, کیونکہ ہم فورس استعمال کرتے ہیں اور لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ ٹھیک کر رہی ہے. اور جو ریاست ہے ایک پیٹرن بھی ہے نا آج کل ایسے ہی جو ریاست وہ وکٹم کارڈ پلے کرتے ہیں, انہیں لگتا ہے کہ زیادتی ہو رہی ہے. ڈائلاگ کریں دونوں کو. سر آخری سوال آپ سے, پیپلز پارٹی فیڈرل گورنمنٹ میں پہلے ایکسپیکٹڈ تھا کہ آئے گی, ابھی تک نہیں آ رہی, اب کچھ کابینہ کو ایکسٹینڈ کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں, تو کیا فیوچر میں ایکسپیکٹڈ ہے پیپلز پارٹی حصہ بنے یا فی الحال ایسے ہی چلے گا؟ اور اگر پیپلز پارٹی نہیں حصہ بنتی تو یہ جو نئی کیبنٹ میں چند اور لوگ آئیں گے ان میں پھر کن کن جماعتوں کے لوگ ایکسپیکٹڈ ہیں؟ ڈاکٹر صاحب ہمارا جو لیڈرشپ فیصلہ کرتی ہے, ہم تو ان کی تابع ہیں, ان کو ہمیں آرڈرز ماننے پڑتے ہیں. لیکن ہماری ذاتی جو خواہش ہے, ہم یہ چاہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کابینہ کا حصہ بنے, کیونکہ آج بھی اگر ہم کابینہ کا حصہ نہیں ہیں تو ایسے لگ رہا ہے کہ ہم کابینہ کا حصہ ہیں اور حکومت کا حصہ ہیں, جیسے ہم گناہ بے لذت کر رہے ہیں. ٹھیک ہے نا جی. تو مجھے لگتا ہے کہ اگر بالفرض ان 3-4 سال میں نہیں کرتی تو آگے پیپلز پارٹی کا اسٹرانگ فوٹنگ تو ہے. انشاءاللہ تعالیٰ اگلے پرائم منسٹر بھی بلاول صاحب ہی ہوں گے, لیکن کچھ ان کو ٹیم چاہیے, اور ٹیم کدھر سے گروم ہوگا, ادھر ہی سے گروم ہوگا. اگر بالفرض ہم نہیں بنتے کیبنٹ کا ممبرز تو نون لیگ کے بہت سارے ایسے کنٹینڈرز ہیں جو کہ خواہش مند ہیں فیڈرل منسٹریز کے, MQM سے ہیں, اور شاید ایک چند باپ کو مل سکتا ہے, جن میں ایک سینیٹر بھی ہے اور ایک MNA کا کمپٹیشن آج کل چل رہا ہے. تو دعا کریں کہ وہ سینیٹرز دو ہیں جن کو ان میں بھی ایک کاکڑ صاحب ہیں. بالکل, دونوں میں ایک ہے. لیکن وہ ایک گڈ کاکڑ بیڈ کاکڑ والا کنسیپٹ بھی ہمارے پاس ہے. بالکل. تو سر اسی سے بس یہ آخری سوال ہی تھا, لیکن ٹرمپ کے جو اوتھ ہے اس میں بلاول صاحب کو انویٹیشن آئی ہے, PTI اس کے اوپر کہہ رہی ہے کہ جی یہ ایک جعلی قسم کا انویٹیشن ہے, یا ان کو بلایا نہیں گیا, یہ خود سے کوئی مینیج کیا گیا. تو آپ بلاول صاحب کے قریب بھی ہیں, یہ کیا ہے؟ اور اگر بلاول بھٹو وہاں جاتے ہیں ٹرمپ کے اوتھ میں تو کتنا سگنیفیکنٹ ہوگا, اور پاک امریکہ ریلیشنز کے لیے اس کا کیا بیک گراؤنڈ ہے اور کیا اس کا امپیکٹ ہو سکتا ہے؟ بلاول صاحب کی اگر ہم لیگیسی چیک کریں, بیک گراؤنڈ چیک کریں, وہ کس کا پوتا ہے, کس کا نواسا ہے. ٹھیک ہے جی. اور پھر وہ خود ایک انٹرنیشنل لیڈر ہے. ٹھیک ہے جی. پولیٹیکل اسٹرگل ہے ان کی, پورا دنیا یہ تسلیم کرتی ہے. تو PTI کا ایک ہی نظریہ ہے کہ وہ جھوٹ پہ مبنی اپنے نیریٹو کو پروپیگیٹ کرتے ہیں اور لوگوں کو یہ کہتے ہیں کہ یہ انویٹیشن جو ہے انہوں نے خریدا ہے وغیرہ. لیکن بلاول صاحب اپنے پالیسیز اچھی طریقے سے جانتے ہیں, اور اگر وہ سمجھتے ہیں کہ امپورٹنٹ ہے کہ ٹرمپ کا جو حلف برداری ہے ادھر جائیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کے عوام کے مفاد کے لیے ہوگا. اگر وہ سمجھتے ہیں کہ نہ جائیں تو اس میں بھی کوئی پاکستان کی بقا کے لیے کچھ ہوگا. جی بہت بہت شکریہ نوابزادہ صاحب, آپ کے قیمتی وقت. ناظرین ہمارے ساتھ موجود تھے نوابزادہ میر جمال خان ریسانی صاحب. ہم نے نیشنل پالیٹکس پہ بھی بات کی, بلوچستان کے ایشوز کو بھی ڈسکس کیا, اور جن شخصیات کا میں نے چند سوال نوابزادہ صاحب سے پوچھے, جیسے CM بلوچستان بگٹی صاحب یا انوار اللہ کاکڑ صاحب, تو یہ وہ بیسکلی پبلک پلس ہے جو لوگ جاننا چاہتے ہیں. میرا کوئی کسی سے ذاتی ایشو نہیں ہے, لیکن اگر ایون دین کسی نے اس پہ کوئی بات کرنی ہو, کلیریفیکیشن دینی ہو, تو ہمارا پلیٹ فارم ان کے لیے بھی حاضر ہے. گو کہ نوابزادہ صاحب نے بہت ہی اچھے طریقے سے اپنے جو کولیگس ہیں, دوست ہیں, ان کو پروٹیکٹ کیا, لیکن ایون دین پلیٹ فارم ہے, اگر کوئی اپنا رسپونڈ کرنا چاہیں تو ضرور حاضر ہوں گے. ڈاکٹر عرفان کو اجازت دیجیے, نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کے سامنے جلد دوبارہ حاضر ہوں گے. اللہ حافظ. پاکستان پائندہ باد.